बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आपको ये बताऊं कि ज़िंदगी में हर इंसान की विश होती है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मेरे वालिदैन ने मुझे ये सिखाया था कि बेटा दलेर गैरतमंद आदमी की कदर करनी है। ये मेरे भाईजान जब अंदर हुए थे पहली दफ़ा, तो खुदा की कसम मेरी वीडियोस वो आप देखेंगे भी, मैं रात को तहज्जुद में वीडियो बनाता था और मैं अवाम से कहता था कि अगर इस शेर के लिए हम सब मिलकर आयातुल कुर्सी पढ़ेंगे और तहज्जुद की नमाज पढ़ेंगे तो, और मैंने पढ़ी मैं खान साहब के लिए और आपको अपनी दुआओं। फिर जब आप अंदर थे मैं रोजाना एक पोस्ट अपनी कम्युनिटी में लगाता था कि इमरान साहब के इतने दिन हो गए तो अब आप सबसे पहले मैं सर मैं बोसा लेना चाहूंगा। मैंने तो नहीं सर नहीं बड़े भाई का मैं सर मेरी विश है कि मैं सर आप मेरे से बड़े हैं ना? नहीं सर, खुदा आपको मैं सिर्फ आपसे दो तीन सवालात ये करूंगा। मैं डेफिनेटली बहुत जज्बाती हूँ कि ये मेरी विश है। सर सवाल करें सर, मैं जवाब। अच्छा, सबसे पहले आप ये बताएं कि आज के इमरान रियाज में क्या फ़र्क है और जिस दिन आपने एंट्री की थी, दोनों में डिफरेंट क्या आपको लग रहा है? मैं वही आदमी हूँ भाई, जैसे था वैसे ही हूँ। थोड़ा आदमी की वक्त के साथ साथ शक्ल बदलती है, हालात बदलते हैं और आदमी सीखता भी है। जी वक्त के साथ साथ हम सीखते भी हैं। आपके सोचने का नज़रिया बदल जाता है। आपके एक जो तजुर्बात होते हैं वो आपको नई चीज़ें सिखाते हैं और बताते हैं। कुछ चीज़ों में आपको धचका लगता है, आपको लगता है ये ठीक नहीं था। कुछ गलतियों का आपको एहसास होता है, तो वो ज़िंदगी में ये फेजेज आते हैं। लेकिन आई एम द सेम गाय, जो मैं था मैं वही हूँ। सर अब आप ये बताएं, आप अल्लाह फरमाता है कुरान पाक में कि जो हक और सच के साथ है तो अल्लाह खुद फरमाता है कि मैं उसके साथ हूँ, ठीक है। और फिर 110% ईमान आपका माशाल्लाह मजबूत है। अब आप ये बताएं कि होता है फैमिली में रिश्तेदार अक्सर ये बात करते हैं कि बेटा बस कर जाओ, बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, बहुत ज़्यादा तशद्दुद हो रहा है, बहुत ज़्यादा तुम्हारे ऊपर सख्ती हो रही है, तो आप थोड़ी देर के लिए डिले कर जाओ। ऐसा कभी हुआ? यार ये तो यानी रूटीन की चीज़ें हैं, दोस्त हैं, घर वाले हैं, उनको सबको फिक्र तो आपकी रहती है जी, सबको फिक्र रहती है। लेकिन मुझे बहुत सपोर्ट भी करते हैं सब लोग, ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है। यानी मुझे ठीक काम में सब लोग सपोर्ट करते हैं और सब अपनी फ़िक्र का इजहार भी करते हैं। मैं उनकी फ़िक्र को भी समझता हूँ। अभी इन चीज़ों के बीच में आपने बैलेंस करना होता है जी। कि कम से कम लोगों की जो फ़िक्र और उनकी जो परेशानी है उसका सबब भी आप ना बने और जो आपका मौक़िफ़ है उसको आप पहुँचाएँ। तो मैं दोनों चीज़ों में बैलेंस करने की कोशिश करता हूँ। सर आप जब ज़ाहिर है डेफिनेटली इंसान अंदर होता है तो दुनिया नहीं देख रहा होता है, बहुत सारे ख्यालात आते हैं। मुझे कभी दिल में जो मुझे कुछ भी नहीं पता अभी तक। यानी मैं वो जो जी 4.5-5 माह है ना, उस बीच में कई चीज़ें मुझे अभी पता चलती हैं तो मेरे लिए नहीं है कि वो ये कब हुआ था, वो जी उस वक्त हुआ था। फिर मुझे वो पता चलता है कि उस दौरान में ये वाला वाक़या या ये वाला वक़ूआ भी हुआ था। तो वो मिसिंग है बीच में से एक टाइम। तो एग्जैक्टली ऐसा है। सर, जिस दौर में हम रह रहे हैं, जिन मुल्कों से हम आज़ादी हमने हासिल की थी वो चांद पर पहुंच गए और हम लोग अभी तक बिजली की लोड शेडिंग, महंगाई, गुर्बत से तरस रहे हैं। अब आप बताएं सर हमें क्या करना चाहिए एज अ। और दूसरा आपका ये सवाल है, आपने बहुत सारे अदवार देखे, आपने अच्छा वज़ीर आज़म किसको पाया सर? देखिए हमने जो है ना ये 28 मई पे छुट्टी की है जी हमें अब हर महीने की 28 पे छुट्टी करनी चाहिए। जी यानी अगर तरक्की का ये तरीका कार है कि आपके पास एक बम है तो जी देखिए ये बहुत ज़रूरी है आपके जी दिफा के लिए। जी सर, और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी अचीवमेंट्स में से एक ये भी है। ठीक है पेट काट के इसको हमने बनाया, लेकिन क्या पेट को हमेशा काटा ही रहने देना है? कभी पैसे नहीं बनाने हैं आपने, कभी तरक्की नहीं करनी, कभी आगे नहीं बढ़ना। बाकी 7 मुल्क जो है उनके पास भी एटम बम है, वो तो छुट्टी नहीं बनाते इस दिन और उनकी माशी हालत हमसे बेहतर है। हमारी अदालतें जिनको छुट्टी वाले दिन काम करना चाहिए वो काम वाले दिन पे छुट्टी पे चली गई। ये अनफॉर्चुनेट जो सर 25 साल हमसे कज़ा हुए उसका कुफारा किस तरह अदा करेंगे सर? सारों को ही अदा करना पड़ेगा। देखिए सारों को कुफारा अदा करना पड़ेगा। अगर किसी को लगता है कि आज कोई आएगा और जादू की छड़ी से मुल्क को ठीक कर देगा, अब नहीं होगा। कौम के साथ झूठ बोलना बंद कर दें। अभी अब जो वादे कर रहे थे ना कि 200 यूनिट बिजली फ्री, तो 300 यूनिट वालों की बिजली फ्री हम कर देंगे इलेक्शन के बाद आने पे। मैं उस वक्त कह रहा था कि ये बंद करो इस तरह की बातें, क्योंकि आप ये नहीं कर पाएंगे। अब जिसने भी इलेक्शन लड़ना है, और मुझे नहीं लगता कि ये बहुत लंबी हुकूमत चलने वाली है, वो आवाम को बता कर लड़े कि भाई मैं आप लोगों के लिए सख्तियों का पैगाम लेकर आ रहा हूँ। सबको मिल के इस मुल्क को बचाना पड़ेगा, अपना पेट सबको काटना पड़ेगा। ये अब नहीं मुल्क ऐसे खड़ा हो सकता कि आप जो 2 साल में इस मुल्क के साथ किया है और जो खिलवाड़ पाकिस्तान की मईशत के साथ हुआ है,
اس کو اگر آپ کھڑا کرنا ہے تو آپ کو پوری قوم سے قربانی لینی پڑے گی. ماشاءاللہ سر. اچھا ایک اور سر، اب یہ بتائیں، ایک بہادری ہوتی ہے انسان کے اندر، کسی تو خاندانی وہ چلتی آ رہی ہوتی ہے. اب آپ یہ بتائیں، آپ کو والدین نے تعویذ دیا تھا کہ اللہ آپ اتنے بہادر ہیں اور آپ ہر مشکل کا مقابلہ کر رہے ہیں، کوئی والدین نے سر تعویذ پلایا تھا سر؟ یہ کیا ایسی وجہ تھی کہ میں عمران ریاض بننا چاہتا ہوں، مجھ میں وہ انرجی نہیں ہے کہ میں عمران ریاض بن سکتا ہوں، میں عمران ریاض کے لیے صرف دعا کر سکتا ہوں؟ آپ مجھ سے بہتر ہے سر بہت، کیونکہ آپ وہ سارا کچھ بول رہے ہیں جو آپ کا دل کر رہا ہے. آپ مجھ سے بہت بہتر ہیں. یعنی میں کبھی بھی یہ دعویٰ ہی نہیں کر سکتا. جو صبر ہے، طاقت ہے، حوصلہ ہے، ہمت ہے، یہ ساری اللہ رب العزت کی ہے. ہم نہ کسی قابل ہیں، نہ ہمارے پاس ایسی کوئی چیز موجود ہے. کوئی دعویٰ، کوئی کلیم نہیں ہے. صرف ایک بات ہے جو ہم کلیم کر سکتے ہیں کہ کوشش کریں گے ہمیشہ کہ جو ٹھیک لگا وہ بات کر دیں. ماشاءاللہ سر، میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ آج میری وش پوری ہوگی، اور دوسری وش ہے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے. خدا کی قسم نہیں سر، آپ میرے ساتھ ہیں. لاسٹ میں سر جن لوگوں نے آپ کے لیے دعا کی ہے، اور ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کے لیے جتنے لوگوں نے، ماؤں نے، بیٹوں نے، بزرگوں نے دعائیں کی ہیں، عمران ریاض کے لیے بھی اسی طرح دعا ہوئی ہے. اب آپ عوام کو کیا کہتے ہیں سر؟ جن لوگوں نے دعا کی ان کو میں نے بار بار شکریہ ادا کیا. میں ان کا پھر بھی شکریہ ادا کروں گا، اور میں آپ سب کے لیے جنہوں نے میرے لیے دعا کی، میں حج پہ جا رہا ہوں انشاءاللہ، ماشاءاللہ، تو میں وہاں جا کے آپ سب کے لیے دعا کروں گا انشاءاللہ. سر عمران خان صاحب یہ صحافی ہیں عمران ریاض سر کو شکریہ آپ کا پہلے ٹائم دیا سر. ایک تو آپ کو آج کے لیے آج اجازت ملی، کیا کہیں گے سر؟ یہ اللہ کا شکر ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں یہی کہہ رہا تھا سب کو کہ اگر میرا بلاوا ہے تو مجھے میرا اللہ بلا لے گا، اور کوئی مجھے روک نہیں پائے گا. اور اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے پھر ایک دفعہ امتحان سے گزارنا ہے، 2 سال ہو گئے ہیں میں نہیں جا پایا. 2022 میں گرفتار ہو گیا تھا، 2023 میں اغوا ہو گیا تھا، اب 2024 ہے. میں نے اللہ سے نیت کی ہوئی ہے اور میرے مالک نے مجھے بلا لیا، اس کا بہت شکریہ. عمران صاحب یہ بتائیں کہ ملک ریاض صاحب پہ جو ہیڈ آفس ہے وہاں چھاپا ہوا ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، اگر ملک ریاض غلط کام کر رہا تھا تو چھاپے بہت پہلے پڑنے چاہیے تھے. یہ چھاپے اب پڑ رہے ہیں. اس وقت جب ملک ریاض نے کہا کہ میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گا تو اب یہ مشکوک ہو گئے. تو سر کیسے دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات انہوں نے کہا کہ میں بعد گواہ نہیں بننے، اس وجہ سے میں دیکھیں وہ یہ کہہ رہے ہیں نا، اگر تو یہ چیزیں انلیگل ہیں تو پہلے دن سے ہیں، ڈے 1 سے ہیں. اگر ملک ریاض صاحب نے کوئی جرم کیا ہوا ہے تو ڈے 1 سے کیا ہوا ہے. اس کی نشاندہی لوگ کرتے رہے ہیں، بہت ساری چیزوں کی بہت ساری نشاندہی پاکستان میں لوگ کرتے رہے، بار بار کرتے رہے کہ یہ پرابلم آ رہا ہے، وہ پرابلم آ رہا ہے. لیکن آپ نے کبھی ایکشن دیکھا؟ آپ نے نہیں دیکھا. فرسٹ ٹائم جب ملک ریاض صاحب نے سسٹم کو للکارا اور میں نے کہا جی میں آپ کے کہنے کے اوپر ایک بادام آپ گواہ نہیں بن رہا، تو ساتھ ہی ملک صاحب پہ ایکشن ہونا شروع ہو گیا. تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ملک ریاض پہ ایکشن اس لیے ہو رہا ہے کہ انہوں نے غیر قانونی کام کیے ہیں، یا اس لیے ہو رہا ہے کہ انہوں نے سسٹم کی بات ماننے سے انکار کیا ہے. تو ان چیزوں کو مشکوک بنانے کے بجائے بہتر یہ ہے کہ ملک میں رول آف لا ہو. جو آدمی جس وقت غلط کام کرے اس وقت اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. سر خبریں گردش کر رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو یہاں سے ریاض سے کوٹ لکھپت لے کر جایا جائے گا اسی مہینے میں. کیسے دیکھ رہے ہیں کہ لے کر جایا جائے گا تو کیا کسی خواہش پوری جائے گی یا دیکھیں اڈیالہ بھی پنجاب میں ہی ہے. میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں کہ اس کو چاہے ادھر رکھیں چاہے ادھر رکھیں، اس کا وزن کم ہونے والا نہیں ہے. ایسے کم نہیں ہوگا، ایسے اس کا وزن بڑھے گا. سر کل کی پروسیڈنگ پھر ہوگی لیکن لائیو نہیں دکھایا جائے گا، تو کل کی پروسیڈنگ کو کیسے دیکھیں؟ کیونکہ پچھلی پروسیڈنگ میں بھی جس طرح خان صاحب کی تصویر نہیں، یہ فیصلہ آ گیا کہ لائیو نہیں دکھایا جائے گا. سر یہ فیصلہ تو پیمرا نے نوٹیفکیشن جاری کیا تھا کہ لائیو نہیں دکھایا جائے. یہ پیمرا کے نوٹیفیکیشن کو سپریم کورٹ میں تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے نا. وہ تو سپریم کورٹ کے اندر ایک پٹیشن بھی آئی ہوئی ہے اس بارے میں، وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوئی ہے ابھی. میرے خیال میں پہلے وہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا، اس پہ بات ہو جائے گی کہ لائیو دکھانا ہے یا نہیں دکھانا. اگر تو دیکھیں یہ عوام جب دیکھنا چاہتی ہے تب لائیو دکھاتے نہیں ہیں، اور جب عوام کی دلچسپی نہیں ہوتی تو سارا دن لائیو چل رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک عجیب چیز ہے. سر کل دونوں بھائیوں نے تقریر کی ہے، شہباز شریف صاحب نے بھی، نواز شریف صاحب نے ان کی تقریر میں سے ایک کتاب پڑھتے ہیں عمران خان نے انہوں نے تقریر کے واسطے کی بات نہیں، اس کو کرتے ہیں. یار محسن پاکستان کا نام نہیں لیا انہوں نے، جس نے بم بنایا ہے. دونوں بھائیوں کو فوبیا ہو گیا عمران خان کا. مجھے تو بعد میں ترس آتا، سیریسلی. تھینک یو سر. بہت شکریہ بھائی، بڑی مہربانی.